बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैर और आफियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान सुहेल मलिक और आप प्रोग्राम देख रहे हैं हक़ की आवाज़। नाजरीन, जहां इस जालिम वबा ने पूरे मुल्क को अपनी लपेट में ले रखा है, वहीं पे कारोबार पर भी बड़े मनफी असरात मुरतब हो रहे हैं। हुकूमत ने कुछ कारोबार खोलने का ऐलान तो किया, लेकिन अभी भी बेशतर कारोबार बंद पड़े हैं। अगर हम बात करें शादी हॉल्स की, तो शादी हॉल्स बंद होने की वजह से कई छोटे बड़े कारोबार ऐसे हैं जो बंद पड़े हैं और हुकूमत की आंखों से शायद वो ओझल भी हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ वीडियोग्राफर्स की। वीडियोग्राफर्स, फोटोग्राफर्स, फूलों का काम करने वाले, साउंड का काम करने वाले, लाइटिंग का काम करने वाले इस वक्त इंतहाई कसमा पुरसी की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। आज हम बात करने की कोशिश करेंगे कि वो लोग किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं और क्या हुकूमत की तरफ से उनको कोई रिलीफ पैकेज मिला है या नहीं। हमारे साथ रहिएगा। हम सब लोग घरों में बैठे हुए हैं। उसमें सिर्फ हमारी ये साउंड की फील्ड नहीं है, उसमें बहुत सारे कैमरामैन हैं, फ्रेश फूल वाले हैं, टेंट पार्लर, बहुत सारे ऐसे शोबे हैं जो बहुत ही ज़्यादा मुतासर हुए हैं। तो हमारी हुकूमत से अपील है कि जिस तरह बाकी जितने भी शोबाजात हैं उनको अगर आपने इजाज़त दी है SOP के तहत, तो इस तरह हमें भी दी जाए, और अगर नहीं तो हमें कोई इसके मुतबादल ना कोई हमें कोई फैसिलिटी दी जाए या फिर शादी हाल खोले जाएं, क्योंकि शादी हाल की वजह से हमारे कारोबार पे बहुत सारे असरात पड़े हैं। ठीक है, तो हम लोग इतने वो मालदार वो इस तरह सिस्टम नहीं है, छोटे दुकानदार हैं और हमारे बहुत सारे अखराजात हैं, दुकान के किराए हैं, लेबर की तनख्वाहें हैं, गोदाम के किराए हैं और बहुत सारे इस तरह हमारे अखराजात हैं। हमारी ये गवर्नमेंट से अपील है कि खुदारा आप साउंड वालों की तरफ भी आएँ। इस जो हमारे जितने भी पेटी भाई हैं, ये बरकाऊ से लेके कलर सैदां तक का उठा है, इसमें बहुत सारे जो दे इलाके हैं उनमें भी हमारे दोस्त यार बैठे हुए हैं, कोटा से भी, कलर से भी और गुजर खान से, यानी पूरा पठवार। मैं तो खैर पूरे पाकिस्तान की बात करूँगा, बहुत सारे दोस्त हमारे मुतासर हुए हैं। तो प्लीज़ खुदारा ये हमारी हुकूमत से अपील है कि वो हमारे बारे में भी सोचे, हमें भी इजाज़त दी जाए, शादी हाल खोले जाएं और हम भी इंशाल्लाह ये कोशिश करेंगे कि SOP के तहत हम भी जो है ना वो चलेंगे। सैनिटाइज़र हम भी अपनी शॉप पे रखेंगे, स्टूडियोज़ में भी रखेंगे, और जहाँ हम किसी भी फंक्शन में जाएंगे तो हम लोग एहतियात करेंगे, हम लोग ग्लव्स भी पहनेंगे और मास्क भी पहनेंगे। पहले तो बहुत शुक्रिया जी कि हक न्यूज़ ने एक अच्छा इनिशिएटिव लिया और बिलखसूस ये वीडियोग्राफर्स के हवाले से काफ़ी अहम एक सवाल है। यहाँ पे मैं ये बताता चलूँ कि लहतरा रोड के ऊपर हमारी एक फ़ोटोग्राफ़र्स की यूनियन बनी हुई है और जिसका मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ, और ये खन्ना पुल से लेकर टुवर्ड्स आप लहतरार तक जाते हैं और जितने भी वीडियोग्राफर्स और प्रोडक्शन से रिलेटेड बंदे हैं वो इसमें रजिस्टर्ड हैं। तो ये सिर्फ किसी एक का प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे अगर गवर्नमेंट ने जिस तरह से महकमा औकाफ को कहा है कि आप वो जितनी दरगाहें हैं या दूसरी जगह हैं ये खोल दी गई हैं SOPs के साथ, तो हुकूमत को ये भी चाहिए कि बाकी शादी हाल्स को भी खोलें, उनको SOPs जारी करें ताकि वो उनको फॉलो करें। गवर्नमेंट को देखना चाहिए कि हर बंदे को एहसास कफ़ालत प्रोग्राम के तहत या एहसास प्रोग्राम के तहत पैसे नहीं मिले। जिनको तो मिल गए हैं उनका भी पर मंथ इतना एक्सपेंस नहीं है, इससे 3-4 गुना ज़्यादा है, तो वो तो एक अलग चीज़ है। ये एक पूरी दुनिया का प्रॉब्लम है और कोविड-19 अल्लाह ताला इसे महफूज रखे। हर एक मुल्क अपने तौर पे इसके ख़िलाफ़ जंग लड़ रहा है। 3 माह एक बड़ा लंबा टाइम है। कोई 1 माह का किसी के पास या 2 महीने का उसके पास एक बैकअप पड़ा होगा, उसके हिसाब से अपना चलता रहेगा। लेकिन हमारे पास इस टाइम के ऊपर देखें कि कुछ ऐसे लड़के भी हैं जो जिनका सिर्फ यही काम था और इसी काम के ऊपर वो अपना गुज़र बसर कर रहे थे। अब जैसे मेरे पास इस वक्त 3-4 लड़के हैं जो शिफ्ट के ऊपर काम करते हैं, उनको हम कितना टाइम जेब से दे सकते हैं? 1 महीने, 2 महीने। ज़ाहिर सी बात है जब हमारा सोर्स ऑफ इनकम बंद हो जाएगा तो हम उनको पे नहीं कर सकेंगे। गवर्नमेंट को तो चाहिए कि शादी हाल्स को अलाउ करें, SOPs का ख़्याल रखें, सोशल डिस्टेंस का ख़्याल रखें। अगर तो एक शादी हाल जो बुक किया जाता है उसमें अगर 500 की कैपेसिटी है तो आप उसको
اس کا ہاف کر لیں, 200-250 بندے کو الاؤ کریں ایک ہال کے اندر, تاکہ سوشل ڈسٹینس بھی رہے اور ان کا کام بھی چلتا رہے. شادی ہال کھلیں گے تو اس سے ریلیٹڈ ڈیکوریشن والوں کا کام اوپن ہوگا, فوڈ والوں کا کام اوپن ہوگا, فوٹوگرافرز ویڈیوگرافرز کا کام اوپن ہوگا, اور بھی اس سے ریلیٹڈ لائٹنگ والے ہیں. بہت سارے ایسے شعبہ جات ہیں کہ جو صرف اور صرف سیزنل ہیں, جو اسی کے اوپر ڈپینڈ کرتے ہیں. تو صرف یہ ایک فوٹوگرافر کا ایشو نہیں ہے, اگر دیکھا جائے تو اس سے ریلیٹڈ جتنے بھی کام ہیں تقریباً 7-8 شعبے بند ہو چکے ہیں, اور 7-8 شعبوں کے اوپر اگر دیکھیں تو سینکڑوں ہزاروں لوگ بے روزگار پھر رہے ہیں اس ٹائم. ہم لوگ ہیں دیہڑی دار مزدور, جن کو کماتے ہیں وہی پھر سامان لے کے جاتے ہیں گھر میں بچوں کے لیے. کچن ہمارا جو نا وہ اسی طریقے سے چلتا ہے. ابھی جو ہمارے جتنے بھی کام کرنے والے جتنے بھی لوگ ہیں وہ ابھی کیا کر رہے ہیں, کوئی کیمرہ بیچ رہا ہے, کوئی اپنا بائک بیچ رہا ہے, کوئی کیا بیچ رہا ہے, وہ اس طرح چیزیں بیچ کے ہم لوگ جو نا اپنے کچن کا سامان جو ہے نا پورا کر رہے ہیں. ہمیں حکومت کی طرف سے فی الحال کوئی ریلیف نہیں ملا کسی قسم کا بھی, نہ ہی ہمارے جو نا وہ کام کے متعلق کوئی ایس او پیز تیار ہوئی ہیں کہ جی شادیاں کس طرح ہوں گی. اسکولز آلریڈی بند ہیں, شادیاں بھی بند کر دی ہیں. اب کیمرہ مین اور فوٹوگرافر تو ہم لوگ تو بالکل فری ہو گئے کیونکہ ہمارا کام ہی نہیں ہے. اوپر سے کرائے, بجلی کے بل, گھر کا خرچہ, یہ سب کچھ چلانے کے لیے ہمارا تو بہت مشکل ہو رہا ہے گزارا. اب اپنی چیزیں کہاں تک بندہ کب تک بیچے گا, اپنی چیزیں کیا کیا بیچے گا. تاکہ گورنمنٹ اگر چاہے تو ایس او پیز بنائے نا, اسکولس کے لیے ایس او پیز بنائے, شادیوں کے لیے ایس او پیز بنائے. ہر چیز کے لیے اگر ایس او پیز بن سکتی ہے تو اسکول شادیوں کے لیے بھی بن سکتی ہے. ان کے لیے بھی گورنمنٹ کو کچھ نہ کچھ تو کرنا پڑے گا نا, کیونکہ اس طرح اگر گورنمنٹ کچھ نہیں کرے گی تو ہمارا کیا بنے گا, ہم لوگ کہاں پہ جائیں گے. ضرور دینا چاہیے ریلیف پیکیج. اگر وہ ہمارے کاروبار کو نہیں اوپن کر سکتے کہ وہ ایس او پیز نہیں بنا سکتے تو پھر کم سے کم ہمیں کچھ ریلیف تو دیں تاکہ ہم لوگ اپنا کچن کا خرچہ تو چلائیں. 3 مہینوں سے جو ہمارے پاس جو کچھ بچا کچا تھا, مطلب جو ہم نے سیونگ کیا تھا کہ کل کوئی پریشانی بنتی ہے کچھ اس وجہ سے, وہ سب ہم لگا کے ختم کر چکے ہیں. اور ابھی کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ یہ ہم یہی کاروبار ہم کریں. دیکھیں ہمارے ریلیٹڈ اور بہت سے لوگ ہیں جس کی وجہ سے کام بالکل ختم ہے, جیسے کہ مووی والے ہو گئے, اسٹل فوٹوگرافی والے ہو گئے, مطلب کہ بالکل کام ختم ہے. تو ابھی میرا خیال نہیں ہے کہ یہ کاروبار چلنے والا ہے. ہمیں اس کے برعکس کوئی اور کاروبار سوچنے میں مجبور کریں کہ ہم کوئی اور کام کریں. ہمارے لوگ احتیاطی تدابیر اختیار کریں. ہم بھی انسان ہیں, ہم بھی الحمدللہ اس ملک کے باشندے ہیں, ہم بھی کر سکتے ہیں. ہمیں لائن دیں, ہم اس لائن پہ چلیں گے. مطلب کہ حد ہم اپنی نہیں کراس کریں گے, بہت پیچھے جا چکے ہیں. مطلب کہ ہمارے گھر کا چولہا جہاں پہ 10 منٹ چلتا تھا وہاں پہ اب 5 منٹ میں ہی چل رہا. کہ دعائیں ان لوگوں کے لیے کہ جو الحمدللہ سفید پوشوں کی مدد کر رہے ہیں, اور گورنمنٹ سے یہی اپیل ہے کہ ایسا کوئی نظام بنائیں کہ ہمارا چولہا جلتا رہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ ہمیں بھی ایس او پیز کے تحت کاروبار کھولنے کی اجازت دی جائے. اگر حکومت ایسا نہیں کرتی تو پھر ہمیں کوئی ریلیف پیکیج دینا ہوگا تاکہ ہماری زندگیوں میں بھی آسانی پیدا ہو سکے. جاتے جاتے آپ سے ایک بات کہیں گے کہ اپنا اور اپنے پیاروں کا خاص خیال رکھیں, کیونکہ احتیاط کریں گے تب ہی بچیں گے. اپنے میزبان سہیل ملک کو اجازت دیجیے. اگلے پروگرام میں ہم ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.